हुई यौमुन नगर में खुदा को वो कुर्बानी से भी जो प्यारा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीअल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्रोग्राम है अहकाम कुर्बानी और उसकी एक नई किस्त के साथ आपके दरमियान मौजूद है। हमारे दरमियान अल्हम्दुलिल्लाह हमारी शरई रहनुमाई के लिए हमारे मुफ्तियान इकराम मुफ्ती शफीक अत्तारी और मुफ्ती मोहम्मद कफील अत्तारी मदनी हमारे दरमियान हुआ करते हैं। आज भी इंशाअल्लाह इनसे कुछ कुर्बानी के हवाले से मालूमात हासिल करेंगे, लेकिन उससे पहले नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद पाक पढ़ने की एक फजीलत शामिल करते हैं। अल्लाह के आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फरमान का मजमून है कि जो शख्स दिन भर में मुझ पर 50 मरतबा दुरूद पाक पढ़ेगा तो कल बरोज़ क़यामत मैं उससे मुसाफ़हा करूँगा। सुबहान अल्लाह, ये बड़े ही बाबरकत और मुबारक अय्याम हैं। इनमें ज़्यादा से ज़्यादा ज़िक्र व अज़कार भी करें, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भी पेश करें और अपने लिए सरमाया आखिरत जमा करें। आइए एक मरतबा मोहब्बत के साथ दुरूद पाक शामिल करते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुफ्ती साहब एक मरतबा फिर प्रोग्राम में वेलकम करते हैं, आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम छोटे जानवरों के दरमियान मौजूद हैं, तो सबसे पहले तो ये बताइए कि छोटे जानवरों में जैसे कहा जाता है बकरा, दुम्बा, मेंढा, ठीक है, इन सब की तो कुर्बानी होती है और आम ज़बान में दुम्बा, बकरा, मेंढा ही कहा जाता है। लेकिन क्या अगर इनका फीमेल हो, यानी इन जानवरों की फीमेल हो, तो क्या उसकी भी कुर्बानी जायज़ है? यानी बकरे की जगह पर अगर बकरी की कुर्बानी कर ली जाए, या मेंढे की जगह पर मेंढी की कुर्बानी कर ली जाए, या दुम्बे की जगह पर दुम्बी की कुर्बानी की जाए, क्या इनकी भी कुर्बानी दुरुस्त होती है या नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिन जानवरों की कुर्बानी जायज़ है तो उनके जिस तरह मेल की मुज़क्कर की कुर्बानी जायज़ है, इसी तरह उसके फ़ीमेल की भी कुर्बानी जायज़ है। तो इसमें कोई हरज नहीं है, यानी दुम्बे की जायज़ है तो दुम्बी की भी जायज़ है, इसी तरह बकरा और बकरी दोनों की जो है जायज़ है। और भेड़ के अंदर जाएं तो उसके अंदर भी उसकी मुअन्नस भी जायज़ है। तो इसमें ऐसा नहीं है कि किसी भी जानवर की जिसकी कुर्बानी जायज़ है उसके नर या मादा में किसी एक की कुर्बानी मना हो, ऐसा नहीं। कोई सवाब में कमी बेशी हो जाती हो कि नर करने से ज़्यादा सवाब मिलता है और फीमेल करने से कोई कम सवाब मिलता है? अफज़लियत के एतबार से बाज़ चीज़ों के अंदर बयान किया गया है, मेल हो या फीमेल, जानवर मुज़क्कर या मुअन्नस दोनों की ही कुर्बानी की जा सकती है, इसमें कोई हरज नहीं है। उम्र का एतबार दोनों के अंदर बराबर ही है, जो मुज़क्कर के लिए उम्र बयान की गई वही मुअन्नस के लिए भी है। अलबत्ता अफजल होने के एतबार से कि अगर हम ये कहें कि भाई कौन सा जानवर अफजल है, अब दोनों जानवरों की कीमत बराबर है और गोश्त भी अच्छा है। अब इस एतबार से कि इनमें अफजल कौन है, कीमत जब बराबर होगी तो फिर, वरना जो कीमत में ज़्यादा आला होगा वो ज़्यादा अफजल है। कीमत में बराबर है तो फिर दुम्बा दुम्बी से अफजल है, बकरी बकरे से अफजल है, जबकि बकरा गैर खस्सी हो। अगर खस्सी बकरा है तो वो बकरी से अफजल है। अगर बकरे को खस्सी करवा दिया गया तो इसमें ये ऐब में तो शुमार नहीं किया जाएगा? नहीं, कुर्बानी का जानवर या वैसे भी आम जानवर को भी खस्सी करवाना जायज़ है, और कुर्बानी का जानवर जो कि खस्सी हो वो अफजल है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से ऐसे जानवर की कुर्बानी करना साबित है। अच्छा, तो ये ज्यादा अफजल है बनिस्बत गैर खस्सी जानवर। यानी इसमें अगर सुन्नत की नियत भी कर ली जाए तो सुन्नत का सवाब भी शामिल हो जाएगा? जो सवाब मिलेगा, और ये कोई ऐब नहीं है क्योंकि उसकी वजह से जानवर की कीमत कम नहीं होती बल्कि ज्यादा ही हो जाती है, और उसकी वजह से उसके गोश्त के अंदर और उसमें जो है फरबापना भी आ जाता है। अच्छा, कीमत का और मुफ्ती साहब हमारे यहाँ पर माशरे में पसंद की जाने वाली बात हुई तो देखा ये जाता है कि लोग ज्यादातर 2 दांत का छोटा जानवर भी पसंद करते हैं। तो इसमें अफजलियत के एतबार से कौन सा जानवर अफजल है? जैसे कि बड़े जानवर में तो बताया जाता है कि जितने बड़ी उम्र का हो उतना ज्यादा अफजल है, तो छोटे जानवर में क्या कहा जाएगा? उसका शुमार 2 दांत वालों का अफजल होगा या 4 दांत वालों का, या उससे ज्यादा? देखें, जो दांतों का एतबार है वो तो आमतौर पे उम्र के लिए देखा जाता है। सही, कि 2 दांत है तो एक तसल्ली हो जाती है कि इस बकरे की साल उम्र पूरी हो चुकी है। सही है। 2 दांत अगर नहीं हुए होंगे तो फिर एक वो तसल्ली नहीं रहती। अगर किसी ने खुद अपने घर पाला है बिलफर्ज, या उसे इतना यकीन है पड़ोस में है किसी ऐसे काबिल एतमाद के पास कि वो पूरा साल हो चुकी है, आते जाते नजरों से गुमा है, वो जो यकीनी है वो ही लिया जाए। और यकीनी 2 दांत जब होंगे तो वो यकीनी सूरत में वो पूरा हो चुका है, यानी साल का पूरा हो चुका है। अब रहा ज्यादा अफजल के हवाले से तो इसमें भी 4 दांत अगर हो जाए,
क्योंकि इसमें उम्र बिल्कुल यकीनी है, सही कंफर्मेशन हो जाती है कि Confirmation हो जाती है। चार डाउट जो है वो चार खत्म दांत- हो जाता है। जी हाँ, लेकिन ज्यादातर जो हम आम उर्फ और रिवाज की बात करें तो लोग 2 दांत को ज्यादा पसंद करते ऐसा हैं, ही है। और उसकी वजह एक ये भी होती है कि उसके गोश्त में और दीगर के फर्क भी होता है, जी। तो इसका गोश्त ज्यादा लजीज होता है, पसंद भी किया जाता है, तो इसी को तरजीह देनी चाहिए। 2 दांत वाले को बिल्कुल इसी को ही लेना चाहिए। 4 दांत वाले को भी अफजल इस तौर पर ना कि उसकी उम्र कंफर्म होगी यकीनी तौर पर, बल्कि ज्यादा ही उम्र वाला है तो ठीक है भाई, इसमें इस एतबार से इसमें कोई इसमें डाउट भी खत्म हो जाता है ना डाउट कि भी एक अंदेशा है क्या पता नहीं अब हम। अच्छा मतलब ये तो अब जो गांव गोठ में रहते हैं या ऐसी जगह पर रहते हैं कि जिनके पास जमीन अवेलेबल है जहां पर ये खुद अपने जानवर जो है वो पालते हैं, तो उनको पता होता है कि ये कितने टाइम का है। शहरों में रहने वालों के लिए बिलखुसूस जो कराची के लोग हैं या ऐसी जगहों पर जो फ्लैट्स में रहते हैं, अब उनके पास तो खुद अपनी रिहाइश का एक मुनासिब इंतजाम होता है, तो उनके लिए जाहिर है कि ये जानवर पालना ये तो नामुमकिन सी बात है। तो अब उनके लिए क्या तरीक़ेकार है, वो कैसे कंफर्म कर सकते हैं कि जनाब ये आप कहते हैं कि अब नज़रों के सामने से गुजरा हो या कंफर्म पता हो, अब बेचने वाले का एतबार भी पता नहीं है कि वो अपना माल बेचने के लिए हो सकता है शायद झूठ बोल रहा हो, तो इसकी कंफर्मेशन का कोई तरीका? ये तो वही तो अलामत दांतों के एतबार से ना, यानी हमारे पास जो उसकी एक पहचान का एक आला है, पहचान की एक अलामत है, वो उसके दांत है। सही। अब अगर 2 दांत का हो जाता है, अब किसी को देखना आना चाहिए कि 2 दांत, वरना दांत तो हो गए उसके अंदर। हाँ। नाज़रीन आपको दिखाते हैं कि दांत कैसे चेक किए जाते हैं और कौन से दांतों का एतबार होता है। यूं तो जानवर के मुंह में कई सारे दांत होते हैं, लेकिन बकरे के दांत या मेंढे के दांत या छोटे जानवर के दांत कैसे चेक किए जाते हैं, आइए मुफ्ती साहब से पूछते हैं। जी बिल्कुल, इसके 2 दांत जो है वो क्लियर है, पूरे हैं। हाँ, और ये 2 दांत वाला ही ये जानवर है, ये 4 वाला नहीं है। ये 4 इसकी चारों जो नहीं। बाकी जो 2 साइड से निकल रहे हैं, हाँ। ये 4 नहीं हो रहे, अब आगे मजीद बढ़ रहे हैं, यानी हो रहे हैं, लेकिन अभी पूरा मुकम्मल 4 दांत वाला नहीं है, मतलब यानी 2 दांत कंफर्म है और और 4 उससे दांत आगे होने उम्र वाले हैं। जी हाँ उसके, यानी और- 2 ये 1 साल से बड़ा है। जी हाँ, आप देखेंगे जो जानवर फरबा होगा ना, अच्छा खासा तकड़ा होगा माशाल्लाह, बैल में बकरों में आप बिल्कुल, तो ये साल से अबव ही होते हैं। बड़े जानवरों में फी ज़माना वाकई ऐसे ऐसे जानवर होते हैं जो कि 2 दांत के नहीं होते, लेकिन वो अपनी जसामत के एतबार से बसा होगा जो 4 या 6 दांत से भी ऊपर पहुंचे हुए होते हैं। तो जसामत का एतबार नहीं है, चाहे बकरा हो या बैल हो, दारो मदार उम्र के ऊपर है। सही। अगर उम्र उसकी होगी और उसकी जो वाज़े अलामत और निशानी है वो 2 दांत होना है। तो अब ये मेंढा जो है ये दिखने में तो बहुत छोटा सा कद है, अल्लाह पाक ने इसकी चेहरे की हिफाजत का एहतमाम कैसा किया है कि अगर ये जाकर किसी को हिट भी करेगा तो भी इसके चेहरे पे कोई चोट नहीं आएगी। इसके सिंग देखें कितने दांत, इसके सिंग देखें, इसकी हिफाजत का भरपूर वो है माशाल्लाह। दांत आप देखें। अब इसके दांत देख चेक करना मुझे सब डर लग रहा है, हाँ, नहीं कुछ नहीं करेगा, वो दिखा खुद रहे ही हैं। सिर्फ दांत देखने भाई। खुद ही दिखा दो, 2 से ज्यादा। हाँ ये 2 दांत। देखिए ये मेंढा है ना, अब मेंढे में उसूल तो ये है कि इसमें तो साल का भी एतबार नहीं है, अच्छा यानी दुम्बा, भेड़, मेंढा अगर ये 6 महीने का भी हो और साल भर के जानवरों में इसको खड़ा किया जाए तो ये साल का दिखने में लगे, अच्छा तो ये 6 महीने का भी चल सकता है, यानी इसमें इसकी जसामत का एतबार किया गया है। ठीक है, मेंढे में, सही। दुम्बे में कि वो अगर 6 महीने का भी है तो वो अगर साल भर के दुम्बों में या साल भर के उसमें खड़ा हो तो वो लगे कि साल भर का हो चुका है। सही है। तो वो ये सिर्फ भेड़, दुम्बा, मेंढा इसमें चलेगा, बकरे में ये उसूल नहीं है, 5 साल ही। तो आइए देखते हैं जरा फरवा बकरे कैसे होते हैं। आ जाए मुफ्ती साहब, क्या बच्चे इस पर सवारी कर सकते हैं, अपनी बाइक बना सकते हैं इसको? देखिए कुर्बानी के लिए लिया गया हो। कुर्बानी के जानवर के ऊपर जो है वो सवारी करना ये जायज नहीं है। हाँ। बच्चों को भी इसके ऊपर सवारी नहीं करवाई जाएगी, ये दुरुस्त नहीं है। सही, लेकिन माशाल्लाह देखने में बहुत खूबसूरत है जी। छोटा सा कद है, दांत भी पूरे हैं बल्कि ज्यादा है, दांत भी इसके है, भी 6 ज्यादा दांत हैं इसके भी। बड़ी उम्र है। ठहराव वाली अब आप देखें ना इतना, इसका सिर्फ सींग देखें, कहाँ तक क्या शान है कुदरत की, सुभान अल्लाह। ये खूबसूरती में इस तरह के यूनिक जानवर होते हैं तो खूबसूरती में खूबसूरती के पैसे जी होते हैं ना हाँ, फिर। जी हाँ, बिल्कुल। माशाल्लाह, सुभान ये अल्लाह। माशाल्लाह वो खुद- देखें मुस्ताफ, उसका कद देखें, ये खुद ही आ रहा है, ये इसको ले लेते हैं, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये भी आपको 4 का ही माशाल्लाह। नजर आएगा ये। अच्छा, ये कहा जाता है कि बकरी जन्नती जानवर है और इसकी कदर करनी चाहिए, इसकी इज्जत करनी चाहिए, तकरीम करनी चाहिए, और ये क्या बकरी और बकरे दोनों के लिए आएगा या सिर्फ बकरी से मुराद है? नहीं, इसमें बकरी और बकरा दोनों ही है, पूरी जिन्स मुराद है। तो वो जो मट्टी झाड़ने की फजीलत है, उनके साथ सही तरह पेश आने की फजीलत है। सही। कोई भी नबी ऐसे नहीं गुजरे कि जिन्होंने बकरियां ना चराई हो, अच्छा, यानी पाली ना हो, बकरियां ना चराई हो, कोई भी नबी ऐसे नहीं गुजरे।
تو یہ ایک انبیاء کرام علیہ السلام کا ایک مبارک طریقہ رہا ہے. تو اس لیے بکریوں کے خاص جو ہے وہ شفقت کا جو ہے وہ حکم ہے. اور اس میں اور بھی بہت سی حکمتیں اللہ پاک نے انہیں کیوں یہ احکامات دیے بکریوں کو، کیونکہ جو یہ جانور پالتے ہیں نا، آپ ان کو دیکھیں، جو ملکان ہوتے ہیں جو ان کو پورا سال پالتے ہیں تو بڑے مانوس ہوتے ہیں، ان کے ساتھ بڑے ان کے ناز نخرے بھی ہوتے ہیں. یہ بعض اوقات اپنے یعنی گھر بچوں سے بڑھ کے یہ نخرے کریں گے، ان کے کھلائی پلائی نے، تو وہ مالکان کے دلوں میں بھی ایک نا وہ ایک رحم شفقت والی جو چیز وہ داخل ہو جاتی ہے. تو یہ جو بھی کرتے ہیں ماشاءاللہ. ابھی یہ دیکھیں، ہم کراچی شہر کی بات کریں، شہروں میں بھی بچے چند دنوں کے لیے یہ مہمان ہوتے ہیں ایک طرح کے یہ جانور، ایسا ہی ہے. لیکن بچوں کا اپنا کھانا بھول جائیں گے، ان کے پیچھے لگے ہوں گے. ماں باپ جو بچوں کو نیند سے اٹھانے کے لیے پریشان ہوتے ہیں بھی ان کو اٹھایا کیسے جائے، تو وہ بکرے جب آ جائیں گے گھر میں، جانور آ جائیں گے، وہ ماں باپ کو اٹھائیں گے کہ اٹھو، ہمیں بھی کچھ دو، ان کو بھی کچھ دو. چلے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا یہ بتائیں کہ اب یہ بکرا، اس کا قد کاٹ وہ ماشاءاللہ بکرا ہو گیا، بکرا بڑا ہو گیا، بڑی قیمت کا ہو گیا، تو اس میں حصے زیادہ ہو سکتے ہیں؟ نہیں، حصہ بالکل نہیں زیادہ، حصہ تو اس میں ایک ہی رہے گا. بکرا کیونکہ ہے یہ ایک کی طرف سے، بکرے میں ایک ہی حصہ ہوگا. بکرے میں اگر کوئی ایک سے زائد حصہ رکھے گا تو کسی کی قربانی نہیں ہوگی، کیونکہ اس میں وہ ایک ہے کہ ثواب تمام کو پہنچانا، وہ ایک الگ ہے، لیکن قربانی ایک کی طرف سے ہے. اب اس میں تھوڑا سا یہ دیکھا ہے کہ کیونکہ یہ جو حصے ہیں نا، باقاعدہ جو حدیث سے ہیں، ان میں کوئی رد و بدل ان کی جسامت سے نہیں ہوگا. اس کی نوگا بکرا ایک حصہ، تو اونٹ یہ 7 حصے ہیں، تو یہ 7 ہی نہیں. آپ نے اونٹ میں بھی دیکھیں یا گائے بیل میں دیکھیں تو بعض ایسے ہو گئے تو بہت فرما ہوتے ہیں، بہت بڑے بڑے ہوتے ہیں. تو اب اس میں اس اعتبار سے حصے نہیں بڑھیں گے، حصے اس کے وہی رہیں گے. اسی طرح اگر کوئی بیل ہے جو کہ قد میں جو ہے وہ بکرے جتنا ہے، چھوٹے قد والے میں، تو اس سے اس کے حصے کم نہیں ہوں گے، اگرچہ اس کا قد اور جسامت کم ہے لیکن اس میں 7 حصے ہو سکتے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں یوسف بھائی، یہ جو پکڑا ہوا نا اپنے ٹھہراؤ والا بکرا ہے، یہ بکرا ہی لے کے باہر آ جاتے ہیں. اس سے پہلے کہ بکرے ہمارا کام تھوڑا سا، یہ تو کپڑے بھی میرے کھا رہے ہیں، بس آپ ان کو اچھے لگ رہے ہیں تو یہ آپ کے ساتھ تھوڑا کر رہے ہیں، کرنے دیں، ابھی تھوڑے دن کے مہمان ہیں. چلیں لے جائیں اس کو آپ لے جائیں، اس کو آپ لے جائیں. بسم اللہ بسم اللہ. چلتا ہے، دیکھیں کتنی جلدی. جاؤ بھائی. چلو بھائی. ہاں چل رہا ہے ماشاءاللہ. اچھا کفیل صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو ایک روایت ملتی ہے کہ جو سیاہی میں بیٹھے اور سیاہی میں چلے ایسا جانور افضل ہے، تو اس سے کیا مراد ہے؟ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی قربانی کی یہ صفت بیان کی گئی کہ آپ نے ایک ایسا مینڈھا ذبح فرمایا قربانی میں کہ جو سیاہی میں چلتا تھا، سیاہی میں دیکھتا تھا، سیاہی میں بیٹھتا تھا. تو یہ قدرتی طور پر یعنی اس جانور کی آنکھوں کے پاس سیاہی تھی، تو اس کا مطلب وہ سیاہی میں دیکھ رہا ہے، اور اس کے پیروں کے پاس جو ہے وہ سیاہی تھی تو سیاہی میں چل رہا ہے، اور اس کے پیٹ کی جگہ کے اوپر سیاہی تھی تو وہ سیاہی میں بیٹھ رہا ہے، یعنی نیچے کی طرف اس کے بال کالے تھے. تو یہ مراد نہیں ہے کہ آپ اپنے ہاتھ سے اس کے اوپر کوئی پتا چلا وائٹ کلر کا بکرا لیا اور اس پہ کالا کلر کر رہے ہیں کہ بھائی سیاہی سے کو دکھانا ہے. یہ تلاش کرنے سے جو ہے وہ مل سکتا ہے. وہاں اس کا کلر کالا یعنی کالی آنکھیں کالی، اور ویسے پیٹ، اور جیسے اب یہ والا دیکھیں نا بکرا، تو اس بکرے کی جو ہے وہ ایک آنکھ، جو اس کی دونوں آنکھیں جو ہے نا اس کی وہ ہیں. وہ پیچھے جو مینڈا نظر آ رہا ہے وہ دمبا، وہ دیکھیں وہ سیاہی اس کی آنکھیں بالکل. وہ سب سے پیچھے والا دیکھیں، اسے نکال کے لائیں، اس کو نکال کے لے آؤ بھائی، وہ سب سے پیچھے والا ادھر. چلیں آئے ناظرین، جس کی فضیلت سنی آپ کو ایسا دمبا بھی دکھاتے ہیں کہ وہ دمبا یا بکرا کیسا ہو سکتا ہے کہ جو سیاہی سے دیکھے، سیاہی میں بیٹھے اور سیاہی سے چلے. جی یہ دمبا ہے، دیکھیں. ارے واہ، اس کے جو ہے وہ پیر بھی سیاہ ہیں اس کے، اور اس کے نیچے بھی سیاہ ہے، اور یہ دیکھیں آنکھیں بھی اس کی دکھائیں بھائی، اس کی آنکھیں یہ اس کی آنکھیں بھی جو ہے وہ. اچھا اب اس کے کان اتنے چھوٹے چھوٹے سے ہیں، یہ کیا کان کاٹ دیے ہیں یا دکھائیں کان؟ یہ دیکھیں اس کے کان. اصل میں یہ جو اس طرح کے یہ مینڈے اور جو دمبے ہوتے ہیں نا، جن کو پنجابی میں چھترے کہتے ہیں. اچھا، تو یہ بعض کا تو ان کے بہت کان، یہ والی جو نسل ہوتی ہے خاص، ان کے ہوتے ہی کان اتنے چھوٹے کان، چھوٹے کان والا نہیں ہے. اچھا، جو شرعی مسائل ہیں سارے وہ کان کٹ جانے کی صورت میں صحیح، کون سا کتنا کٹے گا. اگر 1/3 سے کسی کا کان زیادہ کٹ جائے گا تو وہ قربانی کے لیے رکاوٹ بنے گا، مانے ہوگا، وہ عیب شمار. یہ دیکھیے گا اس کا کان کٹا ہوا، مجھے شاید ایسا لگ رہا ہے کہ یہاں سے کچھ یہ چھوڑ دو، چھوڑ نہیں کٹا ہوا نہیں نا، ایسا نہیں. چلیں، یہ اس کا پوچھ سکتا ہے. واہ واہ واہ. اب یہ دیکھیں، یہ سیاہی سے دیکھ رہا ہے ناظرین، کیا ہے اس کو، اور جب یہ چلے گا تو اس کے پیروں میں بھی قدرتی طور پر سیاہی ہے، یعنی یہ سیاہی سے چلے. ہاں، اور
اس کے بیٹھنے کی جگہ یعنی نیچے کی جگہ بھی کھال اس کی کالی ہے، یعنی یہ یوں کہا جائے کہ وہ جس کی فضیلت بیان کی گئی یہ تقریباً ہاں تو وہ فضیلت پانے کے لیے بندہ جو ہے وہ اس کی قربانی سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء یعنی اللہ۔ امیر اہل سنت دامت برکاتہ العالیہ کا پہلے کئی مرتبہ فرماتا کہ منڈی بھی جاتے تھے جی تو ہم تلاش کرتے تھے ایسا جانور مل جائے، اور مل واہ، جاتا واہ، تھا تو اس کی پیمنٹ بھی اتنی کر کے کیا اتنی بات، مانگی ہے، کیا بات، یعنی اس میں کوئی کمی بیشی بھی نہیں کروائی، سبحان اللہ اور اس سبحان طرح اللہ۔ بھی لیے اور اس کو بھی ذبح کیا ہے۔ چلیں اس کے دانت بھی چیک کر لیں۔ اب یہ دیکھیں مفتی صاحب، ہاں یہ دیکھیں ایک دانت نکلا ہوا ہے ایک ٹوٹا ہوا ہے۔ یہ اصل میں دانت پورے ہیں یہ، کیونکہ دیکھیں اس کے برابر والا جو دانت ہے یہ بھی وہی دانت ہے، یہ جو برابر والا دانت ہے اس کا جی بڑے دانت والا ہے، یعنی یہ اصل 4 دانت والا ہے۔ جب یہ 4 دانت والا ہے اور ایک ٹوٹ گیا کسی وجہ سے تو اب ہو جائے گی قربانی۔ اچھا مطلب 2 دانت سے بڑا ہو گیا، بڑا دانت ہو یہاں گیا۔ پر مانے نہیں، اب اب عمر نہیں، مانے ہیں۔ ہاں عمر ہے نا، اصل تو عمر ہی ہے، اچھا اس کی نشانی ہے۔ اب مسئلہ جب ہوتا ہے کہ جب 2 ہی دانت والا جانور ہو، صحیح۔ اب اس میں ایک ٹوٹا ہوا ہوتا ہے، تو اب اس میں لوگ کنفیوژن میں آتے ہیں کہ بھائی یہ ایک تو نکل گیا ایک نہیں نکلا، یا ٹوٹ گئے ہیں ابھی نکلا نہیں ہے نکل رہے ہیں، صحیح۔ تو اس کے اندر جو ہے وہ بیوپاری کی بات کا بھروسہ نہ کریں، کیونکہ کئی جگہ پر بیوپاری خود بھی توڑ دیتے ہیں، اچھا خود بھی دانت توڑ دیتے ہیں، جس کو یہ شو کراتے ہیں کہ بھائی جانور نے دانت توڑے گرا بس دیے ہاں گرا دیا، حالانکہ وہ انہوں نے گرائے ہوتے ہیں۔ اچھا خود کاریگری کی ہوتی ہے۔ دوسرا یہ کہ پھر دوسرا دانت نہیں ہوتا تو بسا اوقات آپ کو بھی یہ بھی نہیں پتا چل رہا ہوتا کہ یہ وہی دانت ہے یا کون سا دانت ہے، صحیح۔ تو لہٰذا اس لیے جب 2 دانت والا لیں تو پھر جو ہے وہ آپ ان 2 دانتوں کو پورا کنفرم ہی لیں کہ وہ پورے 2 دانت ہوں، ان میں نہ ایک ٹوٹا ہوا ہو نہ ایک گرا ہوا ہو۔ ہاں جب 2 سے زیادہ ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ عمر کنفرم ہے۔ اب اگر اس کا کوئی ایک آدھ دانت ٹوٹا ہوا ہے، اب اس میں حرج نہیں ہے، وہ جانور کے جس کے سارے ہی دانت ٹوٹ گئے کہ چارہ کھانے کے قابل نہیں ہے، وہ عیب ہے کہ جو قربانی سے جو ہے وہ مانے ہوتا ہے، لیکن ایک آدھ دانت ٹوٹا ہوا ہے تو وہ چارہ کھا سکتا ہے، اس کا یہ عیب نہیں ہے، تو اس میں جو ہے وہ کوئی حرج نہیں۔ چلیں جی اچھا، ناظرین، اس جی میں جیسے یہ ہے نا، تو اب اس میں تو دانت کا اعتبار ہی نہیں ہے، ہاں، اس دمبے زمانے میں۔ صحیح، دمبے میں، دمبے میں ہاں یہ ماشاءاللہ ہے ہی، اور بلکہ دکھنے ان سے میں بھی یہ بڑا ہے، یہ بڑا ہے نا، سال کا پورا ہے جی۔ اس یہ میں تو یہ 6 کہ مہینے 6 کا بھی مہینے اگر کا بھی ہوتا ہو، اور یہ سال بھر والوں کے ساتھ کھڑا ہوتا تو اس کی قربانی ہو جاتی۔ ہم جو دانت والی گفتگو کر رہے تھے وہ در حقیقت دار و مدار ہے بکرے بکروں کے بکرے اور ساتھ۔ چلیں جی تو ناظرین آپ سے اجازت چاہیں گے، پھر ملاقات ہوگی ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ ایک نئی لوکیشن پر، انتظار کیجئے گا، دیکھنا نہ بھولیے احکام قربانی مدنی چینل پر۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ نہیں ہے عمل کوئی یوم نگر میں خدا کو